سوئے ہوئے ہیں یا اندھیرے کا فائدہ اٹھا رہے ہیں؟ درود پاک پڑھیں زور سے، جس کو آتا ہے پڑھ لیں، سٹیج والوں سمجھ. سبحان اللہ. الحمدللہ الحمدللہ وحدہ والصلاة والسلام علی من لا نبی بعدہ. سبحان اللہ. چلو بھائی اس کی آواز. صاحب التاج والمعراج سید الانس والجنات محبوب رب الارض والسماوات الذي اسمه مكتوب في الإنجيل والتوراة أرسله الله تعالى بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إلا تنصروه فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن. وفي مقام آخر والذي جاء بالصدق وصدق به أولئك هم المتقون. وفي مقام آخر واذكر في الكتاب إبراهيم إنه كان صديقا نبيا. آمنت بالله صدق الله العظيم. وقال النبي صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم. أنا وأبو بكر وعمر خلقنا من تربة واحدة وفيها نطفة. وفي مقام آخر ما بين بيتي ومنبري روضة من رياض الجنة. وصدق رسوله النبي الكريم. ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. یہ ٹریکٹر والا واقعی ہل چلا رہا ہے یا شوق پورا کر رہا ہے جلسہ خراب کرنے کا؟ تو جا کے اس کو کہہ نہیں سکتا بھی آج کی رات معافی دے دے.
वो आए जिनके आने की ज़माने को ज़रूरत थी। वो आए जिनके आने की ज़माने को ज़रूरत थी। वो आए जिनकी आमद के लिए बेचैन फितरत थी। वो आए नग़्मा-ए दाऊद में जिनका तराना था। वो आए गिरिया-ए याकूब में जिनका फसाना था। वो आए मुस्तरब थी जिसकी खातिर वादिये बतहा। वो आए जिनके कदमों के लिए काबा तरसता था। जिसको सिद्दीक ज़ाते खुदा ने कहा और सिद्दीक ही मुस्तफ़ा ने कहा। जिसको सिद्दीक सब औलिया ने कहा और सिद्दीक ही मुर्तज़ा ने कहा। हम भी कहते हैं सिद्दीक सिद्दीक है, जो न सिद्दीक माने वो ज़िंदीक है। असहाबे पाक के मुस्तफ़ा को रब ने क्या जिगर दिया। असहाबे पाक के मुस्तफ़ा को रब ने क्या जिगर दिया। बहरहाल बेधड़क सब ने मालो ज़र दिया। किसी ने सुलसला दिया, किसी ने निस्फ घर दिया, पर आयशा के बाप ने दिया तो इस कदर दिया, खुदा के नाम के सिवा जो कुछ था ला के धर दिया। सुभान अल्लाह। नामों से सहाबा की खातिर हम जान निछावर कर देंगे। गर वक्त ने हमसे खून मांगा, हम वक्त का दामन भर देंगे। मेरे वाजिबुल एहतराम काबिल सद एज़ाज़ ज़ी कदर उलमाए कराम, शुअराए कराम, क़ुर्रा हज़रात, तलबाए कराम, अमायदीन इलाका, मुअज़्ज़िज़ीन इलाका, हाज़रीन व सामिईन, बुज़ुर्गान दीन और नौजवान दोस्तों, आज 26 अक्टूबर सन 2021 को आप हज़रात के इस इलाका वनी के ज़िला हाफ़िज़ाबाद में बरादर मुकर्रम हज़रत मौलाना अमानुल्लाह साहब और बरादर मोहतरम जनाब भाई मोहम्मद आज़म साबरी साहब और उनके दीगर दोस्तों की पुरखुलूस दावत पर हाज़री का इत्तेफाक नसीब हुआ है। दुआ है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इन हज़रात की इस मेहनत को अपनी दरबार में कबूल व मंजूर फरमाए। बड़ी मेहनत से ये महफिल सजाते हैं, बड़ा ख़र्चा करते हैं, आप लोगों को दावत देते हैं, इश्तिहारात और जराइद और रसाइल तक रसाई रखते हैं, फिर जाके ये मौका मुयस्सर आता है। दुआ है कि जिन हज़रात ने भी इसमें ताउन किया हो, अल्लाह उनके इल्म, अमल, रिज़्क़, उम्र में बरकतें अता फरमाए। जो जिंदा बैठे हो आमीन कह दो। क्योंकि मैं कब्रिस्तान में सिर्फ दुआ पढ़ता हूँ, तकरीर नहीं करता, जिंदा लोगों में तकरीर करता हूँ। इसलिए अगर आप चाहते हैं कि मैं कुछ बोल जाऊँ तो फिर मैं कहा करता हूँ कि अगर मुझे सुनना हो तो फिर आपके चेहरों पर कोई थकावट, कोई उकताहट, कोई घबराहट, कोई मुरझाहट नजर ना आए, बल्कि इतना खिलखिला कर बैठो, मुस्कुरा कर बैठो कि तुम्हारी जबीनों पर सितारों की जगमगाहट नजर आए। एक दफा गूंज के कह दो ना सुभान अल्लाह। क्या मुजाहिद होकर मुजावरों की तरह सर नीचे डाल के बैठे हो? थोड़ा जाग के बैठो, खिलखिला के बैठो, मुस्कुरा के बैठो। अभी तो कोई इतना वक्त भी नहीं हुआ। मैंने तो सुना है कि आप सारी रात भी इस महफिल को सजाते हैं, तो अगर अभी से अगर आपकी लाइटें डिम हो गई तो आने वाले क्या कहेंगे आपसे। इसलिए पूरी तवज्जो के साथ ज़रा हशाश बशाश होकर बैठे। इतनी सर्दी नहीं है जितने आप ठंडे हुए बैठे हैं, इसलिए जैसी गुफ्तगू सुनना चाहते हैं ना वैसे चेहरे बना के बैठे। और
میں تو کہا کرتا ہوں کیا مجھے الحمدللہ 36 سال کا تجربہ ہو گیا ہے خطابت کا. میں نے 1985 سے شروع کی تھی، 2021 سے اب تو بوڑھا ہو گیا ہوں. تو اتنا تجربہ ہو گیا ہے کہ کون سے مجمع میں تقریر کرنی ہے اور کون سے مجمع میں ٹائم پاس کرنا ہے. اگر تم نے منہ ویسے بنا کے رکھے نا ٹائم پاس والے، تو میں بھی ٹائم پاس کروں گا. اور اگر آپ کے چہروں کی چمک اور آنکھوں کی دمک نے مجھے کہا تو پھر انشاءاللہ میں اس رات کے اندھیرے میں تمہیں یار غار پیغمبر، رفیق ہجرت، رفیق کوثر، رفیق جنت، طیبہ، طاہرہ، زاہدہ، عابدہ، عتیقہ، عفیفہ، ام المومنین جناب سیدہ عائشہ صدیقہ کے باپ صدیق اکبر کے سر کے تاج کے ہیروں کی چمک دکھاؤں. ان کی سیٹنگ صحیح کرتا کہ سیٹی نہ مارے. لے تو لیتے ہو، چلانا بھی سیکھ لیا کرو. نہیں ٹھیک ہے، یہ ٹھیک ہے، میرے برابر کھڑا ہے حضرت، میں روز بیان کرتا ہوں. ہاں جی، بڑا تجربہ ہے، آپ کی عمر کے برابر ہے. توجہ رکھیے گا، جن کی ہے توجہ کہہ دو سبحان اللہ. میرے دوستو، بلا تمہید کے موضوع سخن کی ابتدا کرنا چاہتا ہوں اور اپنی گفتگو کی ابتدا اس جملے سے کرنا چاہتا ہوں کہ ایک رات کا سناٹا تھا، رات کی تاریکی تھی، رات کی ظلمت تھی، رات کا اندھیرا تھا، رات کی تنہائی تھی، رات کی یکتائی تھی، رات کی رانائی تھی. اور طیبہ کائنات، طاہرہ کائنات، عفیفہ کائنات، عتیقہ کائنات جناب سیدہ عائشہ صدیقہ، سب کہہ دو رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اللہ کے پیغمبر کے قدموں میں بیٹھی ہے. اچانک آسمان کی طرف نظر پڑی تو طیبہ کائنات نے دیکھا کہ آسمان پر ستارے جگمگا رہے ہیں. آسمان پر ستارے جھل ملا رہے ہیں، تل ملا رہے ہیں، مسکرا رہے ہیں، چمک اور دمک رہے ہیں، چہک اور مہک رہے ہیں. تو طیبہ کائنات نے پوچھا فداک ابی و امی یا رسول اللہ، حضور میرے ماں باپ قربان ہوں، ذرا یہ تو بتائیں کہ ان ستاروں کی تعداد کیا ہے. پوری توجہ رکھنا، ان ستاروں کی تعداد کیا ہے. تو اللہ کے پیغمبر نے فوراً یہ نہیں کہا عائشہ میں عالم الغیب ہوں ابھی بتاتا ہوں. واہ واہ واہ، اللہ کرے کو 2-4 تو زندہ بیٹھے ہوں، یا تو لگتا ہے کھانا کھایا نہیں یا ڈبل کھا چکے. کوئی نہ کوئی رولا ضرور ہے، نہیں تو آواز سبحان اللہ کی نکلنی چاہیے تھی. ادھر والوں سے توقع نہ رکھے، مجھے ادھر والوں سے توقع ہے. ہاں، اس لیے پوری توجہ، اگر آپ چاہیں گے تو پھر میں کچھ بولوں گا. طیبہ کائنات نے جب یہ سوال کیا کہ اللہ کے پیغمبر ان ستاروں کی تعداد کیا ہے، تو اللہ کے پیغمبر نے فوراً یہ نہیں کہا عائشہ میں عالم الغیب ہوں ابھی بتاتا ہوں، بلکہ فرمایا واللہ عالم انا لا ادری. عائشہ اللہ جانتا ہے، میں نہیں جانتا کہ ان کی تعداد کیا ہے، لیکن ہاں میرا ایک آئیڈیا ہے، میرا ایک اندازہ ہے، میرا ایک گیس ہے، میرا ایک تصور و تخیل ہے کہ یہ ستارے لا تعداد، یہ ستارے بے شمار، یہ ستارے انگنت، یہ ستارے اگر کوئی شمار کرنا چاہے تو وہ شمار کرتے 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 تھک سکتا ہے، مر سکتا ہے، اکتا سکتا ہے، کیلکولیشن کا نظام فیل ہو سکتا ہے، ہندسے ختم ہو سکتے ہیں، لیکن کوئی ان ستاروں کو تعداد میں شمار نہیں کر سکتا. تو طیبہ کائنات نے فوراً سوال کر دیا اللہ کے پیغمبر اگر یہ ستارے لا تعداد، اگر یہ ستارے بے شمار، یہ ستارے انگنت، پھر مجھے یہ تو بتائیں کہ آپ کی پوری امت میں، آپ کے پورے اصحاب میں، آپ کی پوری جماعت میں، آپ کے سارے یاروں میں، آپ کے ان پیروکاروں میں، آپ کے ان وفاداروں میں، آپ کے ان جانثاروں میں، آپ کے ان وفا شعاروں میں کوئی ایسا بھی ہے کہ جس کی نیکیاں آسمان کے ستاروں سے بھی زیادہ؟ نعرہ تکبیر، ہاتھ اٹھا کے نعرہ تکبیر، شان
حضور کوئی ایسا بھی ہے کہ جس کے نیکیاں آسمان کے ستاروں سے بھی جس کے منہ میں زبان ہو وہ بولے ستاروں سے بھی زیادہ ہو؟ پوری توجہ رکھیے گا. اللہ کے پیغمبر نے فوراً جواب دیا, فی البدی جواب دیا, برجستہ جواب دیا, سوچ و بچار کر کے نہیں, سر کھجا کے نہیں, ادھر ادھر دیکھ کے نہیں, کیلکولیٹ کر کے نہیں, حساب و کتاب کر کے نہیں. اللہ کے پیغمبر نے فوراً فی البدی کہا, ہاں عائشہ میرے یاروں میں, میرے پیاروں میں, میرے پیروکاروں, حقداروں, جانثاروں, وفاداروں, وفاشیاروں میں میرا یار ابو عمر بن خطاب وہ مقدس انسان ہے کہ جس کی نیکیاں آسمان کے ستاروں سے بھی زیادہ. اللہ اللہ کے پیغمبر نے یہ جواب دیا تو طیبہ کائنات خاموش ہو گئی, مہر بلب ہو گئی, سکوت و سناٹا چھا گیا, خاموشی طاری ہو گئی. اور پیغمبر تو چہرہ شناس تھے اور طیبہ کائنات کے چہرے کے خد و خال کو پڑھنا تو میرے پیغمبر کا کمال تھا. حضور نے جب طیبہ کائنات کے چہرے کے خد و خال کو پڑھا تو اللہ کے پیغمبر نے پوچھا, عائشہ پوری توجہ میری طرف رکھیے گا, اہل دل, اہل ذوق, اہل نظر, اہل بصیرت, اہل بصارت, اہل عمق, اہل شوق, اہل ذوق سے کہوں گا, میرے جملوں کو فضول نہ سمجھیے گا, میں اپنے جملوں میں اپنے ذوق کی عکاسی کرتا ہوں. طیبہ کائنات کے چہرے کے خد و خال کو پڑھا تو اللہ کے پیغمبر نے کہا, عائشہ عائشہ کیا بات ہے, میرے جواب کے بعد تیرے چہرے پر ہنسی کی کرن رقصہ نظر نہیں آئی. عائشہ کیا بات ہے, میرے جواب کے بعد تیری جبین پر اظہار مسرت نمایاں نظر نہیں آئے. عائشہ کیا بات ہے, میرے جواب کے بعد تیرے چہرے پر مجھے اظہار اطمینان نظر نہیں آیا. تو میرے جواب سے مطمئن نہیں ہوئی, میرے جواب سے خوش نہیں ہوئی. تو طیبہ کائنات نے کہا, غنی کے والوں, حافظ آباد والوں, میرے جملوں کو ضائع نہ کرنا, دل کے کمپیوٹر میں سیو کرنا, بڑی دیر تک دور تک انجوائے کرتے رہو گے. طیبہ کائنات نے کہا, اللہ کے پیغمبر آج میری ایک بہت بڑی غلط فہمی دور ہو گئی. حضور نے پوچھا, عائشہ وہ کون سی؟ تو طیبہ کائنات نے کہا, اللہ کے پیغمبر میں تو آج تک یہ سمجھتی تھی کہ شاید آپ کی پوری امت میں, آپ کے پورے اصحاب میں, آپ کی پوری جماعت میں, آپ کے سارے یاروں میں, آپ کے ان پیروکاروں میں, آپ کے ان وفاداروں میں, آپ کے ان وفاشیاروں میں, آپ کے ان رضاکاروں میں میرا باپ ابو بکر سب سے آگے ہوگا. عبادت میں اول, اطاعت میں اول, ریاضت میں اول, تلاوت میں اول, قربانی میں اول, جذبے میں اول, ایثار میں اول, ہر چیز میں وہ پوری جماعت میں سب سے آگے ہوگا. لیکن آپ نے میرے سوال کے جواب میں میرے باپ ابو بکر کا نام نہیں لیا بلکہ عمر بن خطاب کا نام لیا. حضور میں آج سمجھ گئی کہ میرا باپ ابو بکر پیچھے رہ گیا اور عمر میرے باپ سے آگے نکل گیا. ولی کے والوں, پیغمبر کا جواب سنو, تمہارا ایمان تازہ ہو اور تمہیں عظمت صدیق کے میناروں کی بلندی کا اندازہ ہو. میرے پیغمبر نے کہا, عائشہ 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 تو نے یہ پوچھا ہے کہ ستاروں سے زیادہ نیکیاں کس کی ہے, تو نے یہ تو نہیں پوچھا کہ ساروں سے زیادہ نیکیاں کس کی. گلی گلی نگر نگر, گلی گلی نگر نگر, گلی گلی نگر نگر, نعرہ تکبیر. آخری خطیب کے وقت اور سٹیج سے کی تو بالکل نہیں, وہ سمجھتے ہیں شبیہوں میں سانس ہی نہیں لے, یہ لوہے کے بنے ہوتے ہیں. توجہ ہے, جن کی ہے کیا تو سبحان اللہ, مجاوروں والی نہیں, مجاہدوں والی سبحان اللہ, چوری والے مجنوں والی نہیں, خون دینے والے عاشق والی سبحان اللہ, جھنڈیوں بتیوں والی نہیں, نبی کے سچے عاشقوں والی سبحان اللہ. میرے دوستو توجہ رکھنا, حضور نے کہا, عائشہ عائشہ تو نے یہ پوچھا ہے کہ ستاروں سے زیادہ نیکیاں کس کی ہیں, تو نے یہ تو نہیں پوچھا کہ ساروں سے زیادہ نیکیاں. اگر تم مجھ سے یہ پوچھتی کہ ساروں سے زیادہ نیکیاں کس کی ہے تو پھر زبان محمد سے سن, فرمان محمد سے سن, اعلان محمد سے سن, کلام محمد سے سن, بیان محمد سے سن, وجدان محمد سے سن. عمر کی ساری عمر ایک طرف تیرے باپ کی ایک رات کا مقابلہ نہیں کر سکتی. اللہ
عائشہ عمر کی ساری عمر ایک طرف. میرے اس جملے پہ غور رکھنا، یہی جملہ ہے میری تقریر کا خلاصہ، لب لباب. عائشہ عمر کی ساری عمر ایک طرف، تیرے باپ کی ایک رات کا مقابلہ نہیں کر سکتا. میں اس مقام پہ رک کر اہل علم سے، اہل ذوق سے، بالخصوص علماء، شعراء، قراء، مبلغین، مقررین، خطباء سے مخاطب ہو کر کہا کرتا ہوں کہ تم نے کبھی اس مقام پہ رک کر اس جملے کے سمندر میں غوطہ زن ہو کر اس کی ڈیپ میں، عمق میں، گہرائی میں کبھی جا کر تم نے دیکھا، سوچا، پرکھا کہ اللہ کے پیغمبر نے کتنا بڑا جملہ کہہ دیا؟ اللہ دعا کرو میں سٹیج والوں کو بلوانے میں کامیاب ہو جاؤں. اللہ کے پیغمبر نے کتنا بڑا جملہ کہہ دیا کہ عمر کی ساری عمر ایک طرف، عمر کی سبحان اللہ. کون جس کو مانگنے کے لیے میرا پیغمبر آدھی آدھی رات کو حتیم کعبہ میں دامن پھیلا کے روتا نظر آیا؟ کون جو کلمہ پڑھے تو فرشتے بھی نعرہ تکبیر لگاتے نظر آئے؟ کون عمر جو کلمہ پڑھے تو پیغمبر بھی مسکراتے نظر آئے؟ کون عمر جو کلمہ پڑھے تو صحابہ بھی جشن مناتے نظر آئے؟ اور کون عمر جو کلمہ پڑھے تو کعبے کا پر کھلتا نظر آئے؟ کون عمر جو کلمہ پڑھے تو رب کی چوکھٹ پر توحید کے سجدے شروع ہوتے نظر آئے؟ اللہ شان سیدنا عمر فاروق، شان سیدنا عمر فاروق، شان سیدنا عمر فاروق. کون جس کے لیے پیغمبر کہے عمر جب کسی کا باپ مرے تو بچے روتے ہیں، اللہ بچہ مرے تو ماں باپ روتے ہیں. عمر جس دن تو مرے گا میرا اسلام ہوگا. اللہ کون عمر؟ کون عمر جو زمین پہ بولے اللہ عرش پہ قرآن پڑھے؟ اللہ کون عمر جو نبی کو شریعت کا پردے کا مشورہ دے؟ اللہ قیامت تک شریعت بنا دے. کون عمر؟ کون عمر جو مقام ابراہیم پہ نفل کا ارادہ کرے؟ اللہ قیامت تک حج کا حصہ بنا دے. کون عمر؟ کون عمر جو طیبہ، طاہرہ، زاہدہ، عابدہ، عتیقہ، عفیفہ، ام المومنین سیدہ عائشہ صدیقہ کی گواہی میں جو جملے کہے اللہ اس کے جملوں کو قرآن. اللہ کون عمر جو دریا کو چٹ لکھے؟ کالا حیا کرے نہ کرے دریا بھی حیا کرے. اللہ کون عمر جس کے دور میں مدینے میں زلزلہ آئے اور عمر زمین پہ کھڑا ہو، زمین کانپے، عمر کا وجہ دیکھ، ایمان دیکھ، عظمت دیکھ، کیفیت دیکھ، کیف و سرور و مستی کا عالم دیکھ. زمین پہ زلزلہ ہے، عمر بھاگا نہیں، عمر ڈرا نہیں، عمر سہما نہیں، عمر نے الٹا درہ نکال دیا، درہ نکال کر زمین پہ دے مارا. خبردار تیرے اوپر عمر جیسے عادل کی عدل والی حکومت اور پھر بھی تو کانپتی ہے؟ تیری جرت کیسے ہوئی عمر کے عدل کی حکومت میں تو میری قوم پر زلزلہ برپا کرے؟ جاؤ 1400 سال کی تاریخ اٹھا کے دیکھو، وہ دن تھا، آج کا دن ہے. 1400 سال گزر گئے، پوری دنیا میں زلزلے آئے، مدینے میں پھر نہیں آیا. بے شک، واہ بہت خوب، کیا کہنا، مدینے میں پھر نہیں آیا. کون عمر؟ کون عمر جس کے لیے پیغمبر کہے لو کان بعد نبی لکان عمر، میرے بعد نبوت کا دروازہ بند ہے، کھلا ہوتا تو عمر کے سر پہ تاج نبوت ہوتا. کون عمر جس کے لیے پیغمبر کہے عمر اللہ نے تجھے اتنی روب، ہیبت، جاہ و جلال اور دبدبہ دیا ہے، جہاں سے تو گزرے گا شیطان کا باپ بھی نہیں گزر سکتا. آج بھی تجربہ کر لو، کہیں پہ باب عمر لکھ دو، نہ شیطان گزرے گا نہ اس کا کوئی چیلا گزرے گا. عمر عمر تیرے نام میں اتنا دبدبہ ہے، تیرے نام میں اتنا روب ہے. اس عمر کے لیے توجہ رہے، مقصر کرتا ہوں، آپ کی سرد موری کو دیکھ کر شارٹ کٹ کر رہا ہوں. اس عمر کے لیے پیغمبر نے کہہ دیا عائشہ
उमर की सारी उम्र है। तेरे बाप की हिजरत वाली एक रात का मुकाबला नहीं कर सकती। आओ अब इस रात के तुम्हें तारे दिखाओ। नहीं तो फिर मैं मटन ग्रुप पे आ जाऊंगा। तुम्हें चावल खिलाते हैं, इनको मटन खिलाते हैं, फिर भी सुभान अल्लाह नहीं कहते। तुम्हें कहते हैं एक दफा सुभान अल्लाह को, जन्नत के दरख्त लग जाते हैं। ये सारे धूप में बैठे हैं, इनका एक भी दरख्त नहीं है जिंदगी में, कभी भूल के सुभान अल्लाह नहीं कही। जब सर्दी लगेगी ना तुम्हारे पास भागेंगे और कहेंगे हमें साए में बैठने तो गर्मी है। पूरी तवज्जो रहे, बात को मुख्तसर करके वाइंड अप करने चला हूँ। आओ उस रात के तारे दिखाऊं, आओ मैं तुम्हें उस रात की गलियां घुमाऊं, आओ उस रात में देखें, झांके, ढूंढे, दूरबीन लगाकर औकाबी नजरों से जरा देखें तो सही कि इस रात में ऐसा हुआ क्या कि ये एक रात उमर जैसे उमर की सारी उम्र को तराश कर गई। अल्लाह, इस रात में ऐसा हुआ। आओ मैं तुम्हें उस रात की गलियों में ले चलूं। तो सब रात की दुनिया में ये वो रात है कि मेरा अल्लाह का पैगंबर अपने बिस्तर पे में भी इस्तराहत है, में भी सुकून व इत्मीनान है। आधी रात का वक्त है। अली शेर जली हक का वली असदुल्लाह अल गालिब अबू तुराब जन्नत के शहजादों का बाप शोहर ज़हरा गौहर काबा अबुल हसन वल हुसैन, वो भी पैगंबर के साथ में भी इस्तराहत है। आधी रात का वक्त है। अली शेर खुदा कहते मेरे कानों में आवाज आई कि बाहर गली में शोर है, कोई ना कोई गड़बड़ है। हजरत अली फरमाते मैं उठा, मैंने झांक के देखा तो बाहर का मंजर क्या था कि 100 से ज्यादा काफिर खड़े हैं, हाथों में नंगी तलवारें हैं और एक दूसरे से कह रहे हैं नौज बिल्ला आज की रात मोहम्मद की आखिरी रात है, कह दो सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हजरत अली फरमाते जब मेरे कानों में ये जुमले पड़े कि वो कह रहे हैं कि आज हम अल्लाह के नबी को नौज बिल्ला शहीद कर देंगे, हजरत अली दौड़े, दौड़ कर आए, पूरी तवज्जो रखना, दौड़ कर आए और आकर पैगंबर को जगाया। हुजूर जागे। अली शेर खुदा से पूछा अली खैरियत क्या हुआ? अली शेर खुदा ने कहा अल्लाह के नबी खैरियत नहीं। हुजूर ने पूछा हुआ क्या? अली ने कहा अल्लाह के पैगंबर बाहर काफिर तलवारें लेकर आपको मारने आए हैं। पैगंबर का जवाब सुनो, तुम्हारा ईमान ताजा हो और तुम्हें रब की ताकत का अंदाजा हो। पैगंबर ने कहा अली घबराने की जरूरत नहीं। हुजूर से अली ने पूछा हुजूर वो कैसे? हुजूर ने कहा अली मारने वाले अभी आए, बचाने वाला पहले से खड़ा है। अल्लाह, नारे तकबीर, दोनों हाथ उठा के नारे तकबीर, नारे तकबीर, नारे तकबीर। अरे घबराने की जरूरत नहीं, मारने वाले अभी आए, बचाने वाला पहले से खड़ा है। पूरी तवज्जो आगे वालों से ज्यादा इधर की तवज्जो चाहूंगा। एक अपने ज़ौक़ का जुमला देने चला हूं। अली ने पूछा, शेर खुदा ने पूछा हुजूर अब क्या होगा? हुजूर ने फरमाया कुछ भी नहीं होगा। हुजूर वो कैसे? हम 2 वो 100, हम निहत्ते वो मुसल्ला, हम खाली हाथ, उनके पास तीर तलवार नेजा पर्ची सब कुछ है, कैसे कुछ नहीं होगा? हुजूर ने फरमाया अली तमाशा तो देख, मैं इनके साथ करता क्या हूँ। हुजूर क्या करेंगे? हुजूर ने फरमाया अभी मिट्टी उठाऊंगा, पूरी तवज्जो मेरी तरफ देख कर आगे पीछे वाले। हुजूर ने फरमाया मिट्टी उठाऊंगा, शातुल वजूद पढ़ूंगा, इनके चेहरों में ऐसी डालूंगा, ये इनको ऐसा अंधा करूंगा कि ये मिट्टी डालूंगा आज रहेगी कयामत। अल्लाह, वाह वाह, क्या कहने, बहुत खूब। डालूंगा आज रहेगी कयामत तक। मुझसे किसी तनकीदी मौलवी ने पूछ लिया, क्योंकि नकादी अक्सर बैठे होते हैं ना, तलाश करते हुए भी कहीं कमजोरी नजर आए। सुभान अल्लाह तो कहनी नहीं, कमजोरी ढूंढनी है। हमें अपनी फील्ड का पता है ना, पुलिस का पता है। तो एक नकाद ने मुझे कहा सब कहाँ से इस्तेमाल कर लिया, डालूंगा आज रहेगी कयामत तक। मैंने कहा मैं दौरे तक सबक पढ़ाता हूँ, मुदर्रिस भी हूँ अल्हम्दुलिल्लाह, मेरा अपना इदारा है। मैं शेखुल हदीस तो नहीं हूँ, उस्तादुल हदीस हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। हाँ, मेरा अपना तर्ज इस्तेंबात है। उसने कहा कैसे? मैंने कहा मैंने इस्तेंबात ऐसे किया है कि मैंने हदीस में पढ़ा है कि कयामत जिस दिन आएगी, दिन जुमा का होगा, तारीख 10 मुहर्रम की होगी, मिट्टी ढूंढ लेना किसके सर में नजर आए। इसलिए मैंने कहा कि अल्लाह के पैगंबर ने कहा अली तमाशा तो दे, मैं इनके साथ करता क्या हूँ, मिट्टी उठाऊंगा, शातुल वजूद पढ़ूंगा, इनके चेहरों पे डालूंगा, डालूंगा आज रहेगी कयामत तक। वाह,
हुजूर ने मट्टी उठाई, शुक्र है आधे बोल पड़े। हुजूर ने मट्टी उठाई, हुजूर ने मट्टी उठाई। अक्सर माशाल्लाह मेरे बराबर या छोटे बैठे हैं, मैं बुजुर्ग आदमी हूं, मुझे पता बुजुर्ग आदमी हूं। हाँ, ये तो अल्लाह का करम है कि माहौल गर्म है, वरना तो माशाल्लाह इनमें से पता नहीं कोई बैठे 1986 का फाजिल, 1986 का फाजिल बैठे हैं, सब मेरे बात के माशाल्लाह जूनियर है, मैं सबसे सीनियर हूँ, इसलिए मेरी थोड़ी हल्की फुल्की मौसीकी और मजाक को मजाक समझा करो, सीरियस ना ले लिया करो। कोई लोग दिल पे ले लेते हैं फिर खाना नहीं खाते, लेकिन जा रहे हैं मौली साहब देखो क्यों कहा कि जुबान नहीं करेंगे, इसलिए वो कहते हैं बच्चे बच्चे रहें तो अच्छे रहें, पूरी तवज्जो रहे, है तवज्जो, जिनकी कह दो सुभान अल्लाह, अंधेरे वाले भी कह दो सुभान अल्लाह, गूंज के कह दो सुभान अल्लाह। मेरे दोस्तों तवज्जो रहे, मैं बात को बड़ा मुख्तसर पैराए में लेके चलने चला हूँ। हुजूर ने मट्टी उठाई, शहादत वजू पड़ी और कुफर के चेहरे में डाली। उस दिन से कुफर अंधा हुआ, आज तक कुफर अंधा है। बेशक ना उस दिन हक नजर आया, ना आज हक नजर आता है, ना उस दिन अबू बकर को ढूंढ सके, ना आज ढूंढ सके, ना उस दिन नबी तक पहुंच सके, ना आज पहुंच सके। पूरी तवज्जो रहे, मैं बात को आगे बढ़ाना चाहता हूँ आले ज़ौक़ की नजर। हाँ, अब हुजूर उठे, अली शेर खुदा से कहा, अली शेर खुदा से कहा, तवज्जो मेरी तरफ, पूरी तवज्जो। अली शेर खुदा से कहा, अली मैं यहाँ से जा रहा हूँ, यहाँ से वहाँ जाऊँगा, मेरी तरफ देखना। आगे इस बात के साथ मैं किसी चीज को टच करना चाहता हूँ, इसलिए समझा रहा हूँ बड़ी तवज्जो से। हुजूर ने अली को बुलाया और कहा, अली ये अमानतें रखी है मक्के वालों की, ये अपने पास रख, मैं अभी यहाँ से वहाँ जाऊँगा, उसको लेकर वहाँ जाऊँगा, फिर कुछ दिनों के बाद वहाँ से वहाँ जाऊँगा। अली तू भी ये तकसीम करके हमारे पीछे आ जाना। मतलब क्या निकला, पैगंबर ने सारा शेड्यूल, सारा रूट अली को बता दिया था, ये नबी को पता था, ये अली है, शेरे चली है, हक का वली है, जान दे सकता है, नबुव्वत का राज नहीं दे सकता है। वाह, बहुत खूब। हुजूर पूरी तवज्जो, हुजूर ने सारा शेड्यूल बताया, सारा रूट बताया और हुजूर चल दिए। हुजूर मौलाना मानुल्लाह साहब ने मुझे कहा कि आज सीरत मुस्तफ़ा में हमें हिजरत मुस्तफ़ा सुना, तो इसलिए मैंने ये उन्वान शुरू किया ताकि कोई सच्चे साहबा के नौकर बैठे हो तो उनके दिल में भी मेरी बात पे वस्त हो जाए। पूरी तवज्जो रखना। अब हुजूर सारा रूट बता के चल दिए दरे सिद्दीक पर। अल्लाह, दरे सिद्दीक पर, जिसको सिद्दीक का नाम लेना अच्छा लगता हो बोले दरे सिद्दीक पर। हुजूर चले दरे सिद्दीक पर। पीछे काफिरों ने देखा, बड़ी देर हो गई, कोई बाहर नहीं आया। अबू जाल एंड कंपनी, अबू जाल एंड को, अबू जाल एंड ब्रदर्स, अबू जाल एंड सन्स, दीवार फलांगी, अंदर गए। पूरी तवज्जो एक और जुमला देने चला हूँ, उधर वालों ने इधर वालों की नजर, अप्रिशिएट तो करना नहीं, चलो दे देता हूँ। अंदर गए, अबू जाल ने देखा हुजूर की चारपाई है, हुजूर का बिस्तर है, हुजूर की चादर है और कुछ सोया हुआ है, कोई सोया हुआ है। अब अबू जाल को पूरी तवज्जो दिल के दरीचे खोल के बैठना। अपने ज़ौक़ का एक और जुमला देने चला हूँ। मेरे पास अतरों के कतरे होते हैं, पत्थरों के पहाड़ नहीं होते, मैं अतरों के कतरे देता हूँ। मैं 3 घंटे आपका सर खा जाऊँ, सुर लगाऊँ, गुर लगाऊँ, इधर जाऊँ उधर जाऊँ, ये कहूँ वो कहूँ, मेरा वो मिजाज नहीं है। मैं 3 घंटे वाला सफर भी पौने घंटे में करता हूँ। तवज्जो मेरी तरफ, बिठा दें हज़रत को, बिठा दें। ये खुशबू मुझे नहीं चाहिए, ये गले पे इफेक्ट करती है, प्लीज उधर चले लगने में। पूरी तवज्जो रहे, है तवज्जो। अब अबू जाल जब अंदर गया, देखा चारपाई हुजूर की, बिस्तर हुजूर का, चादर हुजूर की और कुछ सोया हुआ है। उसने समझा, पूरी तवज्जो चाहूंगा, उसने समझा कि शायद अल्लाह का नबी सोया है। करीब आया और करीब आकर कहा, गलत फहमी लगी उसको, आज तक उसकी नस्ल को लगी हुई है। वाह वाह, क्या बात है। गलत फहमी लगी उसे कि शायद ये नबी है। उसने करीब खड़े होकर कहा, तुम या मोहम्मद, उठो मोहम्मद। जब चेहरे से चादर हटा
بہت خوب. یہ تو علی ہے. بہت پڑھو اللہ کا نام ہے بول. تھوڑی سی روٹی حلال کر. یہ تو علی ہے. اسی پہ ایک بات دینا چاہتا ہوں, اپنا جملہ دینا چاہتا ہوں. یہ ساری تمیز باندھ رہا ہے, جملہ میرا آگے کھڑا ہے, ناراض نہیں ہونا. میں بعض اوقات آدمی ہوں, مجھے بعض اوقات آدمی اچھے لگتے ہیں. مجھے صوفی سمن وہ اچھے نہیں لگتے. میں ہنستا مسکراتا آدمی ہوں, مجھے ہنستے مسکراتے چہرے اچھے لگتے ہیں. خندہ پیشانی حضور نے کہا ہے کہ خندہ پیشانی سے رہا کرو تاکہ تمہارا چہرہ دیکھ کر بھی کوئی ایمان نہیں آئے. اس لیے پوری توجہ رہے, توجہ میری طرف. ابو جہل نے دیکھا کہ جس کو میں نبی سمجھ رہا تھا وہ نبی نہیں, وہ تو علی ہے. وہ لرزہ برنداب ہوا, آگ میں غرق ہوا, شرابور پسینے میں, حیران پریشان سرگردان پشیمان انگوش بدن دان ہوا کہ یہ کیا, میں سمجھا نبی ہے لیکن یہ تو علی ہے. تو پھر ونی کے والوں, حافظ والوں, میرا جملہ دل میں پیوست کر لو کہ یہ فیصلہ 14 سال پہلے ہو گیا کہ جس نے سب سے پہلے علی کو نبی سمجھا وہ ابو جہل تھا. بے شک. نعرہ تکبیر, دونوں ہاتھ اٹھا کے نعرہ تکبیر. شان محمد مصطفیٰ, تاجدار ختم نبوت, تاجدار ختم نبوت, علامہ یحییٰ عباسی صاحب. یحییٰ عباسی زندہ باد ہے, الحمدللہ. کسی پڑھے لکھے بونڈری سے پوچھنا, یحییٰ کا معنی ہی زندہ باد ہے. یہی تو وجہ, اللہ کا کرم ہے, ماحول ابھی تک گرم ہے. بڑے لوگ مرد آباد کرانے کے چکر میں بیچارے تتر بتر ہو گئے, لیکن یحییٰ عباسی آج بھی پوری دنیا میں گھوم رہا ہے. الحمدللہ. پوری توجہ رہے, آپ زندہ ہو جائیں کام بن جائے گا, اور اگر یہ زندہ ہو گئے تو ڈبل کام بن جائے گا. پوری توجہ میری طرف, پوری توجہ میری طرف. تو یہ فیصلہ 1400 سال پہلے ہو گیا کہ جس نے سب سے پہلے علی کو نبی سمجھا تھا وہ ابو جہل تھا. آج بھی اگر کوئی علی کو نبی سمجھے وہ ابو جہل کی نسل ہو سکتا ہے, محمد کا امتی نہیں ہوتا. بے شک. کوئی جواب نہیں. بہت خوب. اب پوری توجہ رہے. ابو جہل نے جب دیکھا پاؤں سے زمین نکل گئی کہ میں جس کو نبی سمجھ رہا تھا وہ تو علی ہے, تو ابو جہل حیران پریشان سرگردان پشیمان انگوش بدندان عرق میں غرق پسینے میں شرابور ہائے وائے نفسی نفسی کے عالم میں غرق اور مبتلا ہوا. تو ابو جہل نے فوراً علی اور مرتضیٰ سے پوچھا, پوری توجہ ونی کے والوں, پہلی دفعہ آیا ہوں, پھر پتہ نہیں زندگی رہے نہ رہے کب آؤں. ہاں, اور بڑے عرصے دراز کے بعد ان علاقوں میں آیا ہوں, 30 سال کے بعد. 90-91 میں آیا کرتا تھا جب یہ سارے پڑھتے تھے ماشاءاللہ. ہاں, اس دور میں آیا کرتا تھا. ہاں, آج سارے میرے استاد بنے بیٹھے ہیں. پوری توجہ رہے, پوری توجہ رہے, پوری توجہ رہے. میں بات کو بڑا مختصر پیرائے میں لے کے چلنا چاہتا ہوں کہ جب ابو جہل نے دیکھا نا کہ یہ تو علی ہے, تو فوراً آگے بڑھا اور بڑھ کے پوچھتا ہے, علی علی نبی کہاں گئے؟ نبی علی نبی کہاں گئے؟ اب علی کا جواب سن. علی کا علم دیکھ, علی کا حلم دیکھ, علی کا تدبر دیکھ, علی کی فراست دیکھ, علی کی عقل و دانش دیکھ, علی کا علم و عرفان دیکھ, علی کی دور اندیشی دیکھ, علی کی دور بینی دیکھ, علی کی کافی نظر دیکھ, علی کا زہد و تقوی دیکھ, علی کی فہم و فراست دیکھ, علی کی عمق اور ڈیپ اور گہرائی دیکھ. جب ابو جہل نے پوچھا علی نبی کہاں گئے, تو علی نے نہ جھوٹ بولا نہ تکیے کا پر کھولا. اللہ, واہ واہ, آئے ہیں کیا کہنے. بہت خوب. علی نے نہ جھوٹ بولا نہ تکیے کا در کھولا. علی نے یہ نہیں کہا کہ پتہ نہیں. علی نے یہ نہیں کہا کہ پتہ نہیں. پتہ نہیں. کیوں؟ شروع میں بتا چکا ہوں نا کہ حضور سارا شیڈول بتا کے گئے تھے. بتا کے گئے. علی کو پتہ تھا, پتہ تھا, اس لیے علی نے نہ جھوٹ بولا نہ تکیے کا در کھولا. ابو جہل نے پوچھا, ابو جہل نے پوچھا, یار توجہ میری طرف کرو نوجوانوں, یہ تبصرے کل کر لینا پلیز, ڈونٹ ڈسٹرب می. کل تبصرے کرنا, پورا دن پڑا ہے, ابھی تو لائیو سن لو نا, ابھی تو انجوائے کرو, کل جا کے تبصرے کرنا. پوری توجہ میری طرف. اب حضور سارا شیڈول بتا کر گئے تھے. علی کیسے کہتا مجھے پتا نہیں. جب ابو جہل نے پوچھا علی نبی کہاں گئے, تو علی نے یہ نہیں کہا مجھے پتا نہیں. علی نے کہا وہ تو چلے گئے. زندہ زندہ بولو. جن کو اللہ اپنا نام لینے دیتا ہوں نا وہ کہے سبحان اللہ.
जिसको रब न लेने दे मैं क्या उससे उसका नाम लेवा सकता हूँ। पूरी तवज्जो मेरी तरफ। अबू जाहल ने पूछा अली नबी कहाँ गए? अली ने कहा वो तो चले गए। अबू जाहल ने फिर घुमा के पूछा कहाँ चले गए? अली ने कहा जहाँ जाना था। वाह वाह वाह। अली नबी कहाँ गए? अबू जाहल ने पूछा अली नबी कहाँ गए? अली ने कहा जहाँ, वो तो चले गए। अबू जाहल ने फिर पूछा कहाँ चले गए? अली ने कहा जहाँ जाना था। अबू जाहल ने फिर घुमा के पूछा कहाँ जाना था? अली ने कहा जहाँ चले गए। जहाँ चले गए। वाह बहुत खूब, क्या बात है। इसलिए मैंने कहा कि अली ने न झूठ बोला न तकिए का दर खोला और लाटू की तरह अबू जाहल को घुमा के उल्लू का पट्टा बना दिया। झूठ भी नहीं बोला और नबूवत का राज भी नहीं दिया। आओ अब तैयार हो जाओ, एक और अतर का कतरा देने चला। एक और जुमला देने चला हूँ ज़ौक़ अब्बासी के समंदर से एक और हीरा। सोने पास कर या बर्दाश्त कर, तो इतना इशारा काफी अक्लमंदों के लिए। नारे तकबीर, नारे तकबीर, शाने सहाबा जिंदाबाद, शाने मुस्तफा जिंदाबाद, शाने आले बैत जिंदाबाद। जब अबू जाहल को अली ने नहीं बताया, अबू जाहल को उल्लू का पट्टा बना दिया, लाठू की तरह घुमा दिया और नबूवत का राज नहीं दिया, तो अब अबू जाहल ने अपने एंड सन्स कहो या एंड को कहो या एंड ब्रदर्स कहो या एंड लश्कर कहो, उसको बुलाया और बुलाकर कहा इधर आओ, ये अली है, शेर जली है, हक का वली है, नबी का तरबियत याफ्ता है, जान दे देगा, नबूवत का राज नहीं देगा। अबू जाहल ने कहा मक्का वालों इधर आओ, मैं तुम्हें बताता हूँ आज की रात मोहम्मद कहाँ गया होगा। मक्का वाले भागे और अबू जाहल का दामन पकड़ कर कहा अबू जाहल जल्दी बता मोहम्मद कहाँ होगा ताकि हम पीछा करें, मोहम्मद को पकड़े और नौज़ुबिल्लाह शहीद करे। तो अबू जाहल के अल्फाज सुन, अबू जाहल ने कहा मक्का वालों मेरा दिल गवाही देता है कि मक्के की धरती पर अबू बकर से बड़ा यार मोहम्मद का कोई नहीं। शान सैयदना सिद्दीक़ अकबर, दोनों हाथ उठा के शान सैयदना सिद्दीक़ अकबर, सिद्दीक़ अकबर, सिद्दीक़ अकबर। कौन कह रहे? कौन कह रहे? आज उसकी औलाद ना माने कोई बात नहीं, मैं तो उनके बाप की बात कर रहा हूं। अबू जाहल कह रहे, अबू जाहल कह रहे आओ मक्का वालों मैं बताता हूँ कि आज मोहम्मद कहाँ गया। अबू जाहल कहता है मक्का वालों मेरा दिल गवाही देता है कि मक्के की धरती पर अबू बकर से बड़ा यार मोहम्मद का कोई नहीं। आज की रात अगर मोहम्मद गया होगा तो दरे सिद्दीक पे गया। कह दो सुभान अल्लाह। तब फिर मैं क्यों ना कहूं कि ये फैसला भी 1400 साल पहले हो गया कि अबू जाहल भी अबू बकर को नबी का सच्चा यार मानता था। वाह वाह क्या बात है। अगर कोई अबू बकर को नबी का सच्चा यार ना माने तो वो कुफ्र में अबू जाहल का भी बाप बन गया। बेशक बेशक। अब इधर ये मुकालमा जारी है, उधर हुजूर दरे सिद्दीक पर। अल्लाह हुजूर दरे सिद्दीक। हुजूर पहुंचे, दरवाजे पे दस्तक दी, अबू बकर ने दरवाजा खोला, आगे देखा चौदवी के चांद से ज्यादा चमकता हुआ चेहरा नजर आया। मेरा टाइम तो हो गया खत्म, गरीबी में 5-10 मिनट देता हूँ। मैंने घंटा बोलना था, मेरा वो हो रहा है। अब अगर आपकी तवज्जो होगी ताकि मैं कहीं किनारे लगा जाऊं ना, कश्ती को भंवर में न डाल, कहीं बात को किनारे लगाना चाहता हूं। अगर आपकी तवज्जो हुई तो शायद पूरा भी कर दूं। आज मैं सारा दिन बुखार के साथ रहा, अभी भी वल्लाह बुखार के साथ रहा, लेकिन मेरा दिल करता है कि मैं आया हूँ। भाई आजम ने, मौलाना मानुल्लाह ने बड़ी मेहनत की है, हर साल सुना है बड़ी मेहनत से जलसा करते हैं। तो फिर रात मुझे भाई आजम ने कहा कि जी हमें रात आपकी जवानी वाली तकरीर चाहिए। मैंने कहा ठीक है, मैं भी बुढ़ा जवान हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह, तवज्जो रहे। अब अबू जाहल ने ये कहा, उधर हुजूर दरे सिद्दीक पर दरवाजा खोला तो सामने चौदवी के चांद से ज्यादा चमकता हुआ चेहरा। अल्लाह
अबू बकर की आंखों से आंसू टपक पड़े और रोकर कहा, अल्लाह के नबी महाज़, ये क्या, आप आधी रात को मेरे दरवाजे पर? हुजूर कोई काम था, मसला था, किसी नौकर को, चाकर को, एलची को, गुलाम को, कासिद को, किसी को भेज कर मुझे तलब फरमाते, मैं सर के बल चल के आता। हुजूर आपने तकलीफ की, आधी रात को मेरे दरवाजे पर। पैगंबर का जवाब सुन, हुजूर ने कहा, अबू बकर तुझे पता नहीं, वमा यंतिकु अनिल हवा इन हुवा इल्ला मा युहा, मैं अपनी मर्जी का मालिक नहीं, मैं तो किसी का पाबंद हूँ। जैसे जैसे वो कहता जाता है वैसे वैसे मैं करता जाता हूँ। शान सैयदना सिद्दीक़ अकबर, मकाम सिद्दीक़ अकबर, नारे तकबीर। अबू बकर, मैं अपनी मर्जी का मालिक नहीं। लोग भले मुख्तार कुल कहते रहे, हुजूर ने कहा मैं अपनी मर्जी का मालिक नहीं हूँ, मैं तो किसी का पाबंद हूँ। वमा यंतिकु अनिल हवा इन हुवा इल्ला वह्युन यूहा, जैसे जैसे वो कहता जाता है वैसे वैसे मैं करता जाता हूँ। आज मुझे आर्डर ही नहीं था कि तुझे बुलाऊं, मुझे आर्डर ही यही था कि मैं चल के। क्यों? जब कोई बड़ा आदमी किसी छोटे के दर पे चला जाए ना, तेरे मेरे दरवाजे पर कोई वजीर, कोई मुशीर, कोई गवर्नर, कोई मिनिस्टर, कोई एडवाइजर, कोई गवर्नर, कोई सेनेटर, कोई वजीर आला, वजीर आजम, सदर, प्रेसिडेंट, कोई बड़ा पोप पंडित आ जाए तो हम कितने खुश होते हैं। वो जी चाहे चाय ना भी पीता हो ना, उस दिन 6 दफा जाके होटल में चाय पिएगा। क्यों? 10 लोग बैठे होंगे, बताऊंगा आज मेरे घर में फलां आ रहा है, ताकि लोगों को पता चले कि यार अच्छा इसके इतने ताल्लुकात हैं। तो माना क्या निकला कि जब कोई बड़ा आदमी, तवज्जो, मेरे जुमलों को सेव करना, मेरे अतर के कतरों को संभाल के रखना, बड़ी देर तक महकते रहेंगे। हाँ, जब कोई बड़ा आदमी किसी छोटे के दर पे आए तो उस छोटे की इज्जत बढ़ जाती है। अल्लाह ने कहा, अबू बकर मैं तेरी इज्जत को ऐसा बढ़ाऊंगा कि तेरे दर पे उसको भेजूंगा जैसे बड़ा कायनात में कोई है ही नहीं। बेशक। वाह। अब आओ उस सफर की तरफ। आवाम को पता नहीं समझ आए ना आए, मैं उलमा से बात करता हूँ। उस सफर की तरफ आपको ले चलो कि मैंने शुरू में एक जुमला कहा था, आओ इस रात में झांकते हैं, इस रात में ढूंढते हैं, इस रात में दूरबीन लगा के उकाबी नजरों से देखते हैं कि ऐसा हुआ क्या कि एक रात उमर जैसे उमर की सारी उम्र को क्रॉस कर। आओ अब तुम्हें उस नुक्ते पे ले चलूं जो कुछ मैंने अर्करेजी की है, जो अल्लाह ने मुझे मेरे दिमाग में और मेरा शरह सदर किया है कि आखिर ऐसा क्या हुआ इस रात में कि ये एक रात उमर की सारी उम्र को क्रॉस कर गई। अब सिद्दीक ने पूछा, हुजूर हुक्म, कैसे आना हुआ? आधी रात को खैरियत, कैसे आना हुआ? जाओ तारीख के झरोकों में झांक के देखो, आज भी तारीख का मुअर्रिख सोने के पानी से लिखता है। हुजूर ने जब बताया ना, अबू बकर दुश्मन पीछे है, चलो चलना है। हुजूर ने कहा चलना है, अबू बकर चलो। अल्लाह वाह। अबू बकर चल, सारे बोलो अबू बकर चल। कोई आर्गुमेंट नहीं, कोई बासो तमीज नहीं, कोई सवाल जवाब नहीं, कोई एक्सक्यूज नहीं, कोई माफी माजरत नहीं, कोई बहाना नहीं। हाँ, हुजूर अकेला घर है, किसके आसरे पे छोड़ूं? हुजूर बूढ़े माँ बाप हैं, किसके आसरे पे छोड़ूं? हुजूर छोटी छोटी बच्चियां हैं, किसके आसरे पे छोड़ूं? हुजूर दुकान तिजारत कारोबार है, किसके आसरे पे छोड़ूं? एक सवाल जवाब, आर्गुमेंट, बासो तमीज, कोई एक जुमला भी नहीं। पैगंबर ने कहा चलना है, अबू बकर चुप करके चल पड़ा। बहुत ही मुख्तसर कर रहा हूँ, दरमियान में बहुत सारी बातें छोड़ रहा हूँ, मगर 3 घंटे चाहिए मुझे इस टॉपिक पे। हाँ, अब चलते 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 हुजूर ने कहा सिद्दीक जरा तेज चलो, दुश्मन पीछे है। तेज चलने लग गए, पूरी तवज्जो मेरी तरफ रखना। हाँ, हुजूर ने कहा जल्दी चलो, दुश्मन पीछे है। तेज चलने लग गए, चलते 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 कुछ देर तक गए। सिद्दीक ने कहा हुजूर 1 मिनट रोक कर मेरी बात तो सुने। हुजूर मुस्करा पड़े और मुस्करा कर कहा, अबू बकर कैसी बातें करते हो? अभी मैंने तुझे कहा तेज चल, दुश्मन पीछे है, और तू मुझे कहते मैं रोक के तेरी बात सुनूं? चलता भी जा, बात करता भी जा, मैं तेरी बात सुन लूंगा। वनी के वालों, अबू बकर का जज्बा, मोहब्बत, इज़हार, तलब, वज्द के फसलू, मस्ती का आलम तो दे। अबू बकर ने कहा, अल्लाह के नबी 1 मिनट के लिए रोक के मेरी बात सुने, नहीं तो मेरी जान निकल जाएगी। अल्लाह। हुजूर रुके और रुक के
कुछ अबू बकर ऐसा क्या हुआ कि तेरी जान निकलने लग गई? घर बार याद आ गया, माँ बाप याद आ गया, बीवी बच्चे याद आ गए, छोटी बेटियां याद आ गई, कारोबार तिजारत याद आ गया, क्यों तेरी जान निकलने लग गई? तो अब सिद्दीक अकबर ने कहा, अल्लाह के नबी, ये सब कुछ तो पहले मैं आपके कदमों की धूल पे कुर्बान कर चुका हूं। सुभान अल्लाह, बेशक। अल्लाह करे जो जिंदा बैठे हो वो सुभान अल्लाह। ये तो सब कुछ मैं आपके कदमों की धूल पे पहले ही कुर्बान कर चुका हूँ। हुजूर मुझे याद कुछ नहीं आया, लेकिन जहाँ आप चल रहे हैं ना, आपके कदमों के निशानों पे लहू के कतरे नजर आ रहे हैं, और ये लहू के कतरे देखकर मेरा कलेजा मुंह को आ रहा है कि आपके पाँव जख्मी, आपके पाँव से लहू टपके और आप पैदल चले। हुजूर मेरी मोहब्बत गवारा नहीं करती। हुजूर ने कहा, अबू बकर कैसी बातें करते हो, पैदल न चलूं तो क्या करूं, आधी रात को सवारी कहां से लाऊं, पैदल चलना मजबूरी है। सिद्दीक ने रोकर कहा, अल्लाह के नबी, अबू बकर भी साथ हो और आपको पैदल चलना पड़े, ये मुमकिन नहीं। हुजूर ने पूछा, मैं क्या करूं? अबू बकर बैठा और बैठ कर कहा, अल्लाह के नबी सवारी नहीं है तो क्या हुआ, आज अबू बकर के पूरे कंधे मोहम्मद की सवारी बनेंगे। शान सैयदना सिद्दीक अकबर, मकाम सिद्दीक अकबर, अज़मत सिद्दीक अकबर। हुजूर, हुजूर तवज्जो मेरी तरफ। हुजूर अगर सवारी नहीं है तो क्या हुआ, आज अबू बकर के बूढ़े कंधे, मेरे लफ्जों पे याद रखना, आगे जाके इसके साथ एक टच दूंगा। आज अबू बकर के बूढ़े कंधे मोहम्मद की सवारी बनेंगे। सिद्दीक बैठे, पूरी तवज्जो, या शेख इधर देख। सिद्दीक बैठे, नबूवत को कंधों पे उठाया, पूरी तवज्जो, मेरा दिल चाहता है मैं उलमा से बातें करूं। सिद्दीक बैठे, हुजूर को, नबूवत को कंधों पे उठाया और उठा के चल पड़े, उठा के अगला जुमला कहता हूँ, उम्मीद है आधा मजमा सुभान अल्लाह कहेगा। सिद्दीक ने कंधों पे नबूवत को उठाया और उठा के दौड़ पड़ा। अब आधु ने कहा, एक और जुमला कहने चला हूँ, मुझे उम्मीद है कि सारे कहेंगे इंशाअल्लाह। सिद्दीक बैठे, नबूवत को कंधों पे उठाया और उठा के उड़ पड़ा। सुभान अल्लाह। उठा के, सारे बोलो, उठा के उड़ पड़ा। फिर मुझसे किसी नक्काद मौलवी ने पूछ लिया, अब्बासी साहब कहाँ से इस्तेमाल किया ये उड़ने वाला? मैंने कहा, अल्लाह के बंदे, काश तूने 4 किताबें पढ़ी होती तो तुझे पता होता कि मैंने तो तारीख के झरोकों में झांक के देखा है, तारीख के और आपकी बरगर्दानी करके देखा है, अइम्मा शेर की रिवायात को पढ़ के देखा है। मेरे पैगंबर ने जिस सवारी पे सवारी की है ना, वो चली नहीं, वो उड़ी है, उड़ी है। आए हैं, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। चाहे वो हलीमा की बीमार उजड़ी थी, आते हुए चल न सकी, जाते हुए उड़ कर गई। वाह वाह। चाहे वो बुराक की सवारी थी, उड़ कर गई। चाहे वो अबू बकर के कंधे थे तो अबू बकर भी उड़ कर गया। और मैं इस मकाम पर अपना एक्सपीरियंस, अपना ज़ाती तजर्बा वो शेयर करता रहता हूँ कि मैं क्यों कहता हूँ कि अबू बकर ने नबूवत को उठाया और उठा के उड़ पड़ा। क्यों? इसलिए कि उड़े बगैर ये सफर पूरा होता मुमकिन ही नहीं, मुमकिन ही नहीं, बेशक। उड़े बगैर ये सफर मुकम्मल होता मुमकिन ही नहीं। क्यों? आप में से अक्सर लोग माशाल्लाह हज पर, उम्रे पर गए हुए, उलमा भी, अवाम भी, खवास भी, अल्लाह आपको बार बार ले जाए। मुझे भी अल्लाह इतनी दफ़ा ले गया कि मेरी उम्र के इतने साल नहीं, जितनी दफ़ा अल्लाह मुझे अपने हरम के सफ़र पे ले गया। अल्हम्दुलिल्लाह 15 दफ़ा हज कराया अल्लाह ने और 56 दफ़ा उम्रा कराया। अल्हम्दुलिल्लाह मैं तकरीबन 61 दफ़ा अल्लाह के घर का हरमैन का सफ़र कर चुका हूँ। मगर बताने की बात तादीस से नेमत है, कोई तारीफ मकसूद नहीं, तादीस से नेमत के तौर पर और एक्सपीरियंस शेयर करने के तौर पर बता रहा हूँ कि मैं 61 दफ़ा हरम का सफ़र कर चुका हूँ, मगर गार तक मैं भी 2-3 दफ़ा गया हूँ। 61 दफ़ा में 2-3 दफ़ा। और आप में से जो गए हैं उनको पता है, जब वो ज़ियारत वाले आते हैं ना, गाड़ी लेकर, बस लेकर, वैगन लेकर, हाईएस लेकर, यूरो लेकर, कार लेकर, गाड़ी लेकर, हाँ, या कोई स्पेशल ट्रीटमेंट हो तो जो भी स्पेशल सवारी, अब जब वहाँ जाते हैं ना और नीचे उतारते हैं तो माशाल्लाह आधी सवारियाँ तो नीचे ही पंचर हो जाती हैं।
नीचे वो ऊपर अच्छो इतनी दूर है नहीं जी मैं तो गिट्टे गोडियां का मरीज हाँ मैं नहीं जा सकता ओ जी मैं तो साह का मरीज हाँ जी ओ मैं तो शुगर का मरीज हाँ जी मैं तो हार्ट का मरीज हाँ मैं नहीं जा सकता पर इतों वेख लिया जी सानू सवाब मिल गया जी मैं इतों वेख लिया अद्धे तो इंज करते हैं तो जेडे अद्धे जाते हैं ना मेरी गल नूं एवें ना टरखाना बड़े गौर नाल सुनना मैं सिद्दीक दी कुर्बानी दी बारीकी तेनू दस रहा हाँ मैं सिद्दीक दे उड़न दा अंदाज तेनू दस रहा हाँ जब आधे जाते हैं ना ऊपर फिर नीचे बकाला है उस बकाले से मिनरल वाटर लेते हैं जूस लेते हैं दूध लेते हैं फ्रूट लेते हैं खजूर लेते हैं मुख्तलिफ आइटम्स खाने पीने के लेते हैं और आपस में जवान कहते हैं हाँ यार चलते हैं खाते पीते जाएंगे उठते बैठते जाएंगे कभी तो पहुंच जाएंगे हाँ तू जूस ले दूध ले फ्रूट ले खजूर ले और टोलियां बना के जा उठता बैठता जा सांस लेता जा सही निकालता जा अबू बकर मैं तेरी वफा पे अदा पे हया पे जज्बे पे कुर्बानी पे वजद पे इसार पे करोड़ों जाने कुर्बान कर दूं अबू बकर ने एक सांस में नबुव्वत को उठाया और 3 मील लंबी पहाड़ी पे चढ़ गया अल्लाह मुस्तफा का हमसफर 2 दफा कह रहा है हाथ उठा के अबू बकर अल्लाह आपकी नस्लों को दीन के लिए कबूल फरमाए मुस्तफा का हमसफर मुस्तफा का हमसफर मुस्तफा का हमसफर तवज्जो मेरी तरफ टाइम बहुत ज्यादा हो गया है लिमिट से भी ज्यादा होता जा रहा है लेकिन कहीं ना कहीं किनारे लगानी है अब इसलिए मैंने कहा कि सिद्दीक नबूवत को उठाकर चला नहीं दौड़ा नहीं उड़ा था उड़े बगैर सफर मुमकिन ही नहीं था तू और मैं अकेले नहीं चढ़ सकते सिद्दीक नबूवत का बोझ उठाकर अम्मा से पूछना नबूवत का बोझ होता क्या है और अम्मा से पूछना हदीस और रिवायात में नबूवत के बारे में नबी के बारे में क्या है मैं उस तफसीर में नहीं जाता इसलिए मैं कहता हूँ उड़ पड़ा कि एक और मौका था पूरी तवज्जो फिर स्टेज वालों की एक और मौका था फतेह मक्का का हुजूर आए काबे में गए देखा काबे में बुत रखे भी हैं बुत छपे भी हैं हुजूर ने बुत तोड़े देखा ऊपर कुछ बुत लटके हुए हैं और कुछ दीवारों पे छपे हुए हैं एक साहबी को बुलाया नाम नहीं लेता बड़ी बहस हो जाएगी एक साहबी को बुलाया और बुला कर कहा आओ मैं बैठता हूँ पूरी तवज्जो से सुनना मैं बैठता हूँ तुम मेरे कंधों पे चढ़ो मैं उठूंगा और तुम इन बुतों को मिटाना जो ऊपर लटके हैं उन्हें गिराना वो साहबी रसूल कहते हैं फिदा काबी गौमी या रसूलुल्लाह हुजूर मेरे माँ बाप कुर्बान हो मेरी मोहब्बत ये गवारा नहीं करती मेरा अदब ये गवारा नहीं करता कि मैं आप नीचे बैठे और मैं पाँव आपके कंधों पे रखूं और मैं उठूं ये हो ही नहीं सकता हुजूर मैं बैठता हूं आप मेरे कंधों पे चढ़े मैं उठूंगा आप बुत तोड़ना हुजूर ने फरमाया आओ वो बैठे हुजूर कंधों पे चढ़े जा तारीख के झरोकों में झांक के तो देख वो साहबी उठने लगे पूरा जोर लगा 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 कर थक गए लेकिन नबी को उठा के उठ नहीं सके हुजूर ने कहा नबूवत का बोझ उठाना हर किसी के पास का रोग नहीं मैं इसलिए कहता हूँ कि मैं क्यों ना कहूँ कि सिद्दीक नबूवत को उठा के उड़ पड़ा और वो उठा के उठ ना सका ये उठा के पहाड़ों पे चढ़ गया अल्लाह वाह क्या कहना आखिरी बात करके बात को वाइंड अप करने चला उस नुक्ते पे आपको रोक कर बात खत्म कर रहा हूँ लंबा मौजू है फिर कभी इंशाअल्लाह उस नुक्ते पे आ गया हूँ कि मुझे इस रात में ऐसा क्या नजर आया कि जो उम्र की सारी उम्र को क्रॉस कर दिया अब मैं बड़ी बारीकी से सफर करते करते उस नौबत पे आ गया हूँ उस नहज पे आ गया हूँ उस दहलीज पे आ गया हूँ उस सीढ़ी पे आ गया हूँ उस छत पे आ गया हूँ जहाँ पे मैं अपना इस्तेमाल तुम्हें देना चाहता हूँ कि मुझे इसमें अर्करेजी करके क्या नजर आया कि ऐसा हुआ क्या कि उम्र की सारी उम्र को ये एक रात क्रॉस कर गई क्यों जब सिद्दीक तवज्जो खतीब पाकिस्तान हजरत मौलाना ज़ियाउल कासमी अल्लाह मरहूम सबके दो रहमतुल्लाह अल्लाह उनकी कब्र पे करोड़ों रहमत नाज़िल फरमाए बड़ा खूबसूरत जुमला कहा करते थे बड़ा खूबसूरत जुमला कहा करते थे इस हिजरत की रात पे कि चूड़ा रोता है कि अबू बकर खिलाफत ले गया हाँ वो फरमाते थे तू खिलाफत को रो रहा है मैंने तो हिजरत की रात देखा अबू बकर कंधे पे उठा के नबूवत को लगा सुभान अल्लाह वाह क्या कह अब आओ सिद्दीक ने कंधे पे उठाया और एक सांस में गारे सौर के दहाने पे पहुंचा
बिल्कुल खुलासे कलाम देने चला हूँ मौलाना। गारे सौर के दहाने पे पहुंचा, हुजूर को उतारा, पूरी तवज्जो, खुलासे कलाम दिया, हुजूर को उतारा। अब हुजूर को उतारते ही मैंने शुरू में एक जुमला कहा था, अगर आपको याद हो, कि सिद्दीक ने कहा था हुजूर सवारी नहीं है तो क्या हुआ, आज अबू बकर के बूढ़े कंधे, बूढ़े कंधे मोहम्मद की सवारी बनेंगे। इस बूढ़े वाले लफ्ज को ज़हन में रख के मेरे जुमले को सुनना। हाँ, सिद्दीक ने हुजूर को कंधों से उतारा और उतारते ही हक बनता था, पूरी गहराई में जाना मेरे जुमले की, हक बनता था अबू बकर कहता हुजूर बूढ़ा आदमी हूँ, नबूवत का बोझ कंधों पे था, पहाड़ की चढ़ाई थी, नीचे पत्थर चुभ रहे थे, ऊपर ऑक्सीजन कम था, पीछे दुश्मन था, आगे गार तक पहुंचना था। हुजूर बूढ़ा आदमी हूँ, थक गया हूँ, 2 मिनट सांस ले लूं, थक गया हूँ, 2 मिनट पानी पी लूं, थक गया हूँ, 2 मिनट कमर सीधी कर लूं। हक ये बनता था ना कि अबू बकर कहता, क्यों कि उठा के लाया था, अबू बकर कहता हुजूर थक गया हूँ, इजाजत है 2 मिनट आराम कर लूं, इजाजत है 2 मिनट पानी पी लूं, इजाजत है 2 मिनट सांस ले लूं। लेकिन अबू बकर मैं तेरी वफाओं पर करोड़ों जाने कुर्बान कर दूं। अबू बकर ने ये नहीं कहा कि मैं थक गया हूँ, बल्कि उल्टा कहा हुजूर आप थक गए होंगे, मैं अंदर जाकर बिस्तर बनाता हूँ, आप आके आराम करें। अल्लाह वाह, क्या कहना। ये जुमला इतना कीमती है, ये जुमला इतना कीमती है कि रब को ये अदा इतना पसंद आई। अबू बकर थकना तो हक तेरा था, बूढ़ा तू, उठाया तूने, पत्थरों पे चढ़ा तू, पत्थर चुभे तुझे, ऑक्सीजन कम था, पहाड़ों का सफर था, 3 मील की सीधी चढ़ाई थी। अबू बकर फिर भी तो ये नहीं कह रहा कि मैं थक गया हूँ 2 मिनट सांस ले लूं, उल्टा तो कह रहा है हुजूर आप थक गए होंगे, हुजूर आप थक गए होंगे, मैं अंदर जाके बिस्तर बनाता हूँ, आप आके आराम करें। ये एक जुमला इतना कीमती है कि इस जुमले ने इस रात को इतना कीमती बना दिया कि ये एक रात उमर की सारी उम्र को करा सकता। सिद्दीक ने कहा हुजूर आप आए, मैं बिस्तर बनाता हूँ, आप आके आराम करें। हुजूर ने फिर पूछा अबू बकर कैसी बातें करते हो, बिस्तर तो हम लेके नहीं आए थे, बिस्तर कहाँ से लाओगे। सिद्दीक ने फिर मुस्कुरा कर कहा अल्लाह के नबी सवारी नहीं थी, अबू बकर के बूढ़े कंधे सवारी बन गए, बिस्तर नहीं है तो क्या हुआ, आज अबू बकर की झोली मोहम्मद का बिस्तर। सुभान अल्लाह। तवज्जो करना, आखिरी 2 मिनट ले रहा हूँ, बिल्कुल तेजी के साथ खुलासे की तरफ जा रहा हूँ। हुजूर ने कहा ठीक है, फिर अबू बकर चलो अंदर चलते हैं। सिद्दीक ने कहा अल्लाह के नबी ने पहले मैं जाऊंगा, आप बाहर खड़े। हुजूर ने कहा क्यों, दुश्मन पीछे है। अबू बकर ने कहा हुजूर दुश्मन आगे भी है। वाह क्या कहना। अल्लाह करे जिंदा हो जाओ। सिद्दीक ने कहा अल्लाह के नबी आप बाहर रुके, पहले मैं अंदर जाऊंगा, अंदर जाके देखूंगा, झाड़ू दूंगा, सफाई करूंगा, ताकि कोई काला नीला पीला सावा कोई छुपा हुआ हो खटमल, हाँ तो वो मुझे डसे, आप तक नहीं आने दूंगा। पहले जाऊंगा, अंदर सफाई करूंगा, झाड़ू दूंगा, फिर आपको बुलाऊंगा। हुजूर ने कहा सिद्दीक झाड़ू कहां से लाओगे, हम तो झाड़ू लेके नहीं आए थे। अबू बकर ने कहा अल्लाह के नबी सवारी नहीं थी, अबू बकर के कंधे सवारी, बिस्तर नहीं है, अबू बकर की झोली बिस्तर, अगर झाड़ू नहीं तो क्या हुआ, आज अबू बकर की पगड़ी मोहम्मद का झाड़ू बनेगी। वाह क्या कहना। सिद्दीक अंदर गए, पगड़ी उतारी, झाड़ू बनाया, झाड़ू बनाया, सहाबा अब तो मुस्कुरा, जबरदस्ती ही मुस्कुरा दो, माशाअल्लाह माशाअल्लाह। मैं कुछ चेहरे माथे पढ़ लेता हूँ, थोड़ा थोड़ा इल्म नजूम से वाकिफियत है, अब तवज्जो रखना। हुजूर ने सिद्दीक अकबर से कहा अबू बकर झाड़ू कहाँ से लाओगे। सिद्दीक ने कहा हुजूर झाड़ू नहीं है तो क्या हुआ, आज अबू बकर की पगड़ी मोहम्मद का झाड़ू बने। अंदर गए, पगड़ी उतारी, झाड़ू बनाया, गंद साफ किया, गंद बाहर डाला, सुराख नजर आए, पगड़ी के टुकड़े किए, सुराख बंद किए, सुराख फिर भी बच गए, रेदा उतारी,
रदा के टुकड़े किए, सुराख बंद किए, सुराख फिर भी बच गए। एक रिवायत में कमीज उतारी, टुकड़े किए, सुराख फिर बंद किए, सुराख फिर भी बच गए। अब कपड़ा सिवाय तय बंद किए और कुछ नहीं है, सुराख एक या दो बचते हैं। एक रिवायत में दो, एक में एक। सिद्दीक बैठे, झोली फैलाई और पाँव दीवार के साथ लगाए, उन सुराखों पे पाँव रख दिए ताकि इधर से कोई कीड़ा मकोड़ा नीला काला पीला सावा निकल भी आए तो वो मुझे डसे, नबूवत तक न पहुंचे। हाँ, तवज्जो रखना, नबूवत तक न पहुंचे। झोली फैलाई, हुजूर को बुलाया, हुजूर आए, बिस्तर बन गया, आके आराम आके आराम करे। हुजूर आए, पूरी तवज्जो मेरी तरफ। हुजूर आए, आके सिद्दीक की झोली में सर रखा, सुभान अल्लाह, सिद्दीक की झोली में सर रखा और आके सो गए। आके बोल पड़ो, आके सो गए। अब वनी के वालों मेरी तरफ देखना और मुझे जवाब देना और दिल के कंप्यूटर में मेरे जुमलों को सेव करना। झोली सदाकत की थी, सर नबूवत का था। झोली सदाकत की थी, सर नबूवत का था। ईमान से बताओ, दरमियान में कोई फासला था? नहीं। सारे बोलो, नहीं। कोई फासला था? नहीं। बिला फास। अल्लाह, वाह, आय हाय, क्या नुक्ता है, वाह। झोली सदाकत की, सर नबूवत का, फासला कोई नहीं, बिला फासला। अब जब काले ने देखा कि कयामत तक झगड़ा तो इसी बिला फसल पे रहना है और अबू बकर बिला फसल हो गया। झोली सदाकत की है, सर नबूवत का है, दरमियान में कोई फासला नहीं, झगड़ा बिला फसल पे रहना है और ये बिला फसल का मंजर शुरू हो गया। अब काला तड़पने फड़कने लगा, उसे तकलीफ शुरू हुई। हाँ, वो काला जो दिल का काला, दिमाग का काला, अकल का काला, शक्ल का काला, नियत का काला, कपड़ों का काला, किताबों का काला, जबान का काला, यहाँ भी काला वहाँ भी काला। काले काले सांप की बात कर रहा हूँ, काले सांप की बात कर रहा हूँ। हाँ, काले सांप की बात कर रहा हूँ, इधर उधर नहीं भटकना। सांप काला था ना, उसके कपड़े काले थे, उसकी खाल काली थी, उसकी नीयत काली थी, उसका दिमाग काला था, उसकी जबान काली थी, उसका जहर काला था, उसका सीना काला था, उसके हाथ पांव काले थे, उसके इरादे काले थे, उसका मुंह काला था, वो यहाँ भी काला था वहाँ भी काला था। मैं उस काले सांप की बात कर रहा हूँ, बात को मोड़ने की कोशिश न करना। अब उस काले को तकलीफ शुरू हुई कि ये बिला फसल का मंजर क्यों हुआ। काला भागा और तड़पने फड़कने लगा, आकर उसने अबू बकर की एड़ी पर डसना शुरू किया। वनी के वालों, मेरे जुमले से करो, काला डसता रहा, अबू बकर हंसता रहा। आय हाय, बहुत खूब, कोई जवाब नहीं। अबू बकर हंसता रहा, बोलो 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 बोलो, अबू बकर हंसता रहा। मुझे फिर किसी काले नहीं पूछ लिया कि अबू बकर हंसता रहा, वो तो रो रहा था, तुम कह रहे हो हंसता रहा। मैंने कहा उल्लू का पट्टा, कभी कभी हंसते हंसते भी आंखों से पानी। अल्लाह, बंदा जब कभी ज्यादा हंसे, हमारे कराम, बंदा जब कभी हद से ज्यादा हंसे, दुश्मन को ज़ेर होता देखकर, दुश्मन को तड़पता फड़कता देखकर, तो फिर इतना हंसता है बंदा, इतना हंसो कि आंख से आंसू निकलते। और फिर मैं क्या करता हूँ, हंसना और होता है, रोना और होता है, आंसू और होते हैं, आंखों का पानी और होता है। अब काले ने आके डसना शुरू किया। आगे भी सिद्दीक था, सिद्दीक के नाम पे तो बोलते हैं, दुश्मन बोल पड़ता है, अपने नहीं बोलते। आगे भी सिद्दीक था, बज़बान शायर। किसी शायर ने क्या खूबसूरत अक्कासी की कि सिद्दीक ने ज़बान हाल से कहा होगा काले से कि सो मेरे गनीम न भूल तू के सितम की शब को ज़वाल है। सो मेरे गनीम न भूल तू के सितम की शब को ज़वाल है। तेरा ज़ुल्म जब्र बला सही, मेरा हौसला भी कमाल है। काला डसते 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 थक गया। अबू बकर सहते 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 नहीं, काला भाग गया, अबू बकर आज भी साथ। अब आओ आखिरी जुमला दूं और इजाजत चाहूं।
جب کالے نے ڈسا زہر چلا. سیانے لوگ بیٹھے ہیں, پرانے لوگ بیٹھے ہیں, حکما بیٹھے ہوں گے. اگر رات کو دن کو کسی وقت کسی کو سانپ ڈس جائے نا, عام طور پہ سانپ پاؤں پہ یا پنڈلی پہ ڈستا ہے, نیچے والے ایریے میں, کیونکہ وہ زمین پہ ہوتا ہے. اگر ڈسے تو سیانے لوگ پتہ کیا کہتے ہیں, فوراً کس کے پٹی باندھو تاکہ زہر اوپر نہ چلا جائے. کیوں؟ سانپ کا زہر چلتا ہے, سرایت کرتا ہے, خون میں سرکولیٹ کرتا ہے, بلڈ میں مکس اپ ہو جاتا ہے, تو اس لیے کہتے ہیں پٹی باندھو, کس کے پٹی باندھو اور ادھر سے زہر کو چوسو. ایمان سے بتاؤ, ابو بکر نے پٹیاں باندھی تھی؟ بول پڑو یار, ابو بکر نے پٹیاں باندھی تھی؟ ابو بکر نے زہر چوسا تھا؟ تو ابو بکر بھی تو انسان تھا, فطری اور بشری تقاضا تھا. جب کالے نے ڈسا ابو بکر کی ایڑی پر, ایڑی سے زہر چلا پنڈلی میں, پنڈلی سے چلا رانوں میں, رانوں سے چلا پیٹ میں, پیٹ میں چلا جگر میں, جگر سے چلا حلق میں, حلق سے چلا دماغ تک. جب پورے خون میں سرکولیٹ کر گیا نا کالے کا زہر, تو انسانی اور بشری تقاضا تھا اور تجھے 4 چھینکیں آ جائیں, تیری آنکھوں سے پانی بہ پڑتا ہے. ابو بکر کالے کا زہر برداشت کر کے بیٹھا تھا. جب سارا زہر پاؤں سے لے کر دماغ تک اثر کر گیا تو ابو بکر نے شدت برداشت کی وجہ سے اس کی آنکھوں سے بھی پانی ٹپک پڑا. اور میں تو کہا کرتا ہوں وہ پانی بھی نہ ٹپکتا, رب نے ٹپکایا تھا. وہ بھی نہ ٹپکتا, رب نے ٹپکایا تھا. کیوں؟ کیوں کہا محبوب ابو بکر تو نہیں جگا رہا نا, تو نہیں جگا رہا, اب میں جگا رہا, اب میں جگا. ابو بکر کو جب کالے نے ڈسا, ایمان سے بتاؤ ابو بکر نے پاؤں ہٹایا؟ نہیں. بولو پاؤں ہٹایا؟ نہیں. یہ بھی بڑا جملہ ہے, اس سے باریک جملہ کہتا ہوں, ابو بکر نے پاؤں ہلایا؟ نہیں. ابو بکر نے تو پاؤں ہلایا ہی نہیں, ہٹانا دور کی بات, ہلایا ہی نہیں. کیوں؟ پاؤں ہلتا ہے, ٹانگ ہلتی ہے, ٹانگ ہلتی ہے, نبی کی آنکھ کھلتی ہے, نبی کی آنکھ کھلتی ہے, نبی کا آرام جاتا ہے. ابو بکر تہیہ کر چکا تھا, جان جاتی ہے تو جائے محمد کا آرام. سبحان اللہ. صدیق بیٹھا ہے, نہ پاؤں ہلایا, نہ پاؤں ہٹایا, نہ پٹی باندھی, نہ زہر چوسا. زہر چلا, سرکولیٹ کر گیا پورے بلڈ میں, دماغ تک پہنچا, آنکھوں سے پانی ٹپک پڑا. میں کہتا ہوں وہ بھی نہ ٹپکتا, یہ بھی خدا نے ٹپکایا, یہ بھی خدا نے ٹپکایا. کیوں؟ ابو بکر تو نہیں جگا رہا نا, تو نہیں جگا رہا, میں جگاؤں گا. تیری آنکھوں سے آنسو کی, تیرے آنکھوں سے پانی شبنم کے قطرے نکالوں گا, تیری آنکھوں سے پانی کے شبنم کے قطرے نکالوں گا اور پیغمبر کے چہرے پہ گراؤں گا. اسی بہانے نبی کو جگاؤں گا اور پھر میں اپنے نبی سے کہوں گا محبوب آنکھیں کھول, دیکھ تو صحیح میں نے تجھے کیسا یاد کیا. ابو بکر کی آنکھوں سے پانی کے قطرے ٹپکے, سیدھا نبوت کے رخساروں پر گرے. منظر ایسے تھا جیسے آدھی رات کو پھولوں میں شبنم گرتی ہے. اور آدھی رات کو جب شبنم گرتی ہے نا, شبنم کے گرنے سے پہلے پھول کلی ہوتا ہے, کلی ہوتا ہے. شبنم گرتی ہے, کھلتا ہے, گلاب بنتا ہے. ابو بکر کی آنکھوں کی شبنم گرنے سے پہلے بھی حضور سوئے ہوئے تھے. شبنم گری, مسکرا کے اٹھ گئے, پھولوں کی طرح چہرہ مہکنے لگا. ابو بکر خیریت, کیا ہوا؟ آنکھوں سے پانی, کیا ہوا؟ صدیق نے بھی کہا ہوگا حضور کوئی بات نہیں, وہ بس ذرا میری جھولی تھی, آپ کا سر تھا, بلا فصل کا منظر تھا, کالے کو برداشت نہیں ہوا, کالے کو برداشت نہیں ہوا. کالے نے آ کے ڈسنا شروع کر دیا. حضور نے پوچھا ابو بکر پھر تم نے کیا کیا؟ حضور نے کہا, ابو بکر نے کہا حضور میں ڈٹا رہا, وہ بھاگ گیا میں نہیں بھاگا. وہ بھاگ گیا میں نہیں بھاگا. حضور نے فرمایا اچھا میرے ہوتے ہوئے کالا تجھے ڈسے, ایسی کی تیسی کالے کی. ایک جملہ میں کہا کرتا ہوں, ایک جملہ اپنی طرف سے ذوق خطابت میں کہا کرتا ہوں. کبھی علماء کرام آپ نے سوچا اللہ کی حکمت پہ دیکھ, بصیرت پہ دیکھ, قربان اللہ کی دور اندیشی پہ قربان جاؤں, جہاں کالا بیٹھا تھا نا, جملہ میرا ضائع نہ کرنا,
یہ والے وہ والے نہیں یہ والے جہاں کالا بیٹھا تھا نا اللہ نے وہاں کپڑا نہیں تو بھول کے اس سوراخ میں کپڑا آ جاتا نا جہاں کالا بیٹھا تھا اللہ نے کہا نہیں کالو تمہیں کپڑے سے نہیں روکوں گا تمہیں ابو بکر کے پاؤں کی ٹھوکر سے کیا بات ہے وہاں کپڑا نہیں ہونے دیا جہاں کالا چھپ کے بیٹھا تھا اللہ نے کہا ابو بکر کی ایڑی رکھوا کر قیامت تک دنیا کو بتاؤں گا جب جب کالا ٹھوکے گا کالا ڈسے گا ابو بکر کے پاؤں کی ٹھوکر کھائے گا بے شک وہاں کپڑا نہیں آنے دیا وہاں ابو بکر کی ایڑی رکھا دھونے سے وہاں کپڑا آ جاتا اللہ نے کہا نہیں یہاں ایڑی اب حضور نے پوچھا ابو بکر کیا ہوا اب وہ کرنے کو دور بس وہی کالا حضور نے کہا اچھا ٹھیک ہے پوری توجہ میری طرف حضور نے کہا ادھر لا ایڑی بالکل خلاصہ ادھر لا ایڑی ابو بکر نے ایڑی آگے کی توجہ میری طرف مولانا یا شیخ ادھر دے تھوڑی دیر آخری 1-2 منٹ ہے ایڑی آگے کی حضور نے ابو بکر کی ایڑی اپنے بائیں ہاتھ پہ رکھی سبحان اللہ زندہ ہو جاؤ آئندہ مجھے مان لو صاحب پہلے روٹی کھوائی کر پھر تو بھوکا بٹھا دو نا 1 بجے تک بندہ بول نہیں سکتا ٹھیک ہے اپنے بائیں ہاتھ پر پوری توجہ بائیں ہاتھ پر حضور نے ابو بکر کی ایڑی کو رکھا اور شہادت والی انگلی پر پوری توجہ ایسا خلاصہ دے رہا ہوں زندگی میں کبھی نہیں سنا ہوگا چھوٹا منہ بڑی بات زندگی میں کبھی نہیں سنا ہوگا علماء کرام انجوائے کرو گے میرے جملے کو اپنی شہادت والی انگلی پر لعاب دہن لگایا ابو بکر کی ایڑی پہ لگا اب توجہ کرنا یہ لعاب دہن یہ شہادت والی انگلی کون سی انگلی بول پڑھو کون سی انگلی شہادت مانا شہادت مانا بول پڑھو شہادت مانا گواہی گواہی دی حضور نے 2 موقعوں پہ 2 بندوں اللہ پوری توجہ چاہوں گا اہل ذوق 2 موقعوں پہ 2 بندوں کو حضور نے گواہی دی شہادت والی انگلی سے ایک خیبر میں انگلی شہادت والی لعاب دہن علی کی آنکھوں علی کی آنکھوں پر ایک غار ثور شہادت والی انگلی لعاب دہن ابو بکر کی ایڑی گھر جا کے سوچنا ایڑی کہاں آنکھیں کہاں ایڑی انسان کی ابتدا ہے آنکھیں انسان کی انتہا ہے جہاں علی کی انتہا آتی ہے وہاں سے ابو بکر کی ابتدا کیا جملہ ہے کوئی جواب نہیں جو شہادت حضور نے علی کی آنکھوں پہ دی وہی شہادت ابو بکر کی ایڑی پہ دی آباد والا 100 سال تک میرا جملہ یاد رکھو گے ایڑی انسان کی ابتدا آنکھیں انسان کی انتہا اللہ کے نبی نے شہادت گواہی والی انگلی سے گواہی دی ادھر ابتدا میں ادھر انتہا میں اشارہ کیا کیا ابو بکر تیری خلافت ابتدا میں علی تیری خلافت انتہا نعرہ تکبیر خلافت راشدہ شہادت گواہی ایک کو یہاں ایک کو یہاں دوسرے لفظوں میں کہوں ایک کو ابتدا میں ایک کو انتہا اشارہ کر دیا ابو بکر تیری خلافت ابتدا میں ہے علی تیری خلافت انتہا میں سبحان اللہ دعا ہے اللہ رب العزت مجھے اور آپ کو نبی صحابہ اور اہل بیت کی عزت کا محافظ آمین کہنا اور ہمیں صحابہ کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے اور اگر کوئی کتا کوئی خنزیر کوئی زندیق کوئی ملعون کوئی مردود کوئی لانتی کوئی چوڑا کوئی مراسی کوئی کالا نبی کے صحابہ کو بھونکے
تو اس کی زبان روکو گے؟ نواز سے بتاؤ، آج کل ٹی وی پر، میڈیا پر، مجالس میں ابو بکر پہ کچھ بدتماش بھونکتے نظر آتے ہیں۔ ونی کے والوں، اگر صحابہ کی توہین ہو تو پھر راستہ روکو گے؟ کھڑے ہو کر دونوں ہاتھ کھڑے کر کے یہ تو اقرار کرو کہ اگر کوئی بھی نبی کے صحابہ پہ تبرہ کرے، بھونکے، سب کرے، کوئی بدماشی کرے، تو پاکستان کا سنی نوجوان ایسی زبانوں کو روکنے کی طاقت رکھتا ہے؟ اگر ضرورت پڑے تو ساتھ دو گے؟ دونوں ہاتھ کھڑا کر کے لڑا کے بتاؤ کہ جس طرح ہم ختم نبوت کے محافظ ہیں، اسی طرح ہم عظمت صحابہ اور عظمت اہل بیت کے بھی محافظ ہیں۔ ہاں، میں آپ کے بھی جذبات کو دیکھ کر ایک شعر ایوان اقتدار کی طرف بھیجا کرتا ہوں کہ جاؤ جا کے میرے تابع سے کہہ دو کہ اپنی کرنوں کو گن کے رکھے۔ جاؤ جا کے میرے تابع سے کہہ دو کہ اپنی کرنوں کو گن کے رکھے، میں اپنے سارا کے ذرے ذرے کو خود چمکنا سکھا رہا ہوں۔ وسعت دل ہے بہت، وسعت سارا کم ہے، اس لیے مجھ کو تڑپنے کی تمنا کم ہے۔ اب جس کے جی میں آئے وہ لے اس سے روشنی، ہم نے تو دل جلا کر سر عام رکھ دیا ہے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ۔